आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से हमेशा की तरह मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, हम ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम का जब मुताला करते हैं या आखिरी ज़माने के हालात पढ़ते हैं तो हमें एक ज़िक्र दाबतुल अर्ज़ के मुतल्लिक भी मिलता है, जिस पर बहुत थोड़ी मालूमात लोगों को दी गई हैं। लेकिन ये लफ्ज़ पढ़ते ही हमारे जहन में फ़ौरी तौर पर यह ख़याल पैदा होता है कि ये दाबतुल अर्ज़ क्या है, कौन है, क्या ये कोई मखलूक है या कोई इंसान है, इनका खुरूज कहाँ से होगा और इनका ज़हूर या बरामद होना क्यों ज़रूरी है। तो नाज़रीन, इन सब सवालों के जवाब आपको हमारी आज की इस वीडियो में मिलेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाज़रीन, दाबतुल अर्ज़ के लुग़वी मानी कुछ ऐसे हैं कि दाबा से मुराद चलने वाला और अल अर्ज़ से मुराद ये ज़मीन है, लिहाजा दाबतुल अर्ज़ का मतलब ज़मीन पर चलने वाले के हैं। कुछ उलमा ने इसकी तसरीह में ज़मीन को चलाने वाले को भी दाबतुल अर्ज़ शुमार किया है। क़यामत के करीब ज़मीन से एक चलने फिरने वाले का बरामद होना एक कुरानी नज़रिया है, जैसा कि सूरह नमल की आयत 82 में खुदावंद मुताल का इरशाद है, और जब उन पर हुक्म आ जाएगा तो उनके लिए हम ज़मीन में से एक चलने फिरने वाला बरामद करेंगे जो उनसे बात करेगा, इस बिना पर कि लोग हमारी आयत पर यकीन नहीं रखते थे। आयतुल्लाह नासिर मुकारिम शिराजी ने तफसीर नमूना में इस आयत की तफसीर के ज़ैल में बयान किया है कि मुतअद्दिद रिवायात में ताकीद व तसरीह हुई है कि दाबतुल अर्ज़ एक मुतहर्रिक और गैर मामूली इंसान है जो आखिरुज़्ज़मान में ज़ाहिर होंगे, और उनका एक बुनियादी काम मुनाफिकीन को मोमिनीन से अलग करना होगा और वो मुनाफिकीन पर निशान लगाएंगे। हुसैनी अस्तराबादी ने तावीलुल आयातुल ज़ाहिरा सफ़ा 399 ता 400 पर और अल्लामा मजलिसी ने बिहारुल अनवार में बयान फरमाया है कि तमाम मुसलमानों का अकीदा और अल्लाह का वादा है कि क़यामत के रोज़ तमाम इंसान ज़िंदा होकर उठेंगे। चुनाचे इस आयत का ताल्लुक़ क़ब्ल अज़ क़यामत और इसी दुनिया से है, और इस आयत का ताल्लुक़ नफ़ाए सूर से क़ब्ल के ज़माने की तरफ इशारा है। मुफस्सिरीन ने अहादीस की रूह से तसरीह की है कि दाबतुल अर्ज़ हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हैं जो आखिरी ज़माने में ज़ाहिर होंगे, और उनका एक बुनियादी काम मुनाफिकीन को मोमिनीन से अलग करना होगा, और वो मुनाफिकीन पर निशान लगाएंगे जिससे मुनाफिकीन को कत्ल किया जाएगा और सज़ा दी जाएगी। नाज़रीन मोहतरम, जिस वक्त दाबतुल अर्ज़ यानी जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो उनके हाथ में जनाब सुलेमान की अंगूठी और हज़रत मूसा का असा होगा। इसी से ताबीर ली गई है कि इमाम उस वक्त ज़मीन और हुकूमत को चलाएंगे। बाज़ शिया उलमा के मुताबिक दाबतुल अर्ज़ इमाम अली या इमाम महदी अलैहिस्सलाम है। अल्लामा तबातबाई के मुताबिक दाबतुल अर्ज़ कुरान के राज़ों में से एक राज है। दाबतुल अर्ज़ का ज़हूर सफ़ा व मरवा के दरमियान या नजफ़, मदीना या मक्का की सरज़मीन में से किसी एक से हो सकता है। रूए ज़मीन से निकलने के बाद वो यमन और शाम जाएंगे। मौर्रिख़ तिबरी का अकीदा है कि जब नेकी का हुक्म और बुराई से मना किया जाएगा तो ये मक्का की सरज़मीन से निकलेंगे। नाज़रीन, अल्लामा नजमुल हसन करारवी ने 14 सितारे में बयान किया है कि जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर निगरानी हुकूमत करेंगे, और दीगर आइमा ताहिरीन उनके वज़रा और सुफ़रा की हैसियत से ममालिक आलम में इंतज़ाम व इंसराम फरमाएंगे। एक और रिवायत में यह भी है कि हर इमाम की अपने अपने मुकर्ररा वक्त पर हुकूमत कायम की जाएगी। अल्लामा मौसूफ़ ने सूरह नमल की आयत 82 की तफसीर के ज़िमन में बयान फरमाया है कि उलमाए फ़रीक़ैन यानी शिया और सुन्नी का इत्तफ़ाक़ है कि इस आयत से मुराद हज़रत अली अलैहिस्सलाम है। इसके लिए किताब देखनी हो तो आप मीज़ानुल एतदाल, मआलिमुत तंज़ील और हक़्क़ुल यकीन वगैरह का मुताला फरमा सकते हैं। दाबतुल अर्ज़ और उनकी हुकूमत के बारे में तौरात में भी इशारे मौजूद हैं। अल्लामा करारवी ने बयान फरमाया है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ऐसे लोगों की तस्दीक ना करेंगे जो खुदा के मुखालिफ होंगे और उसकी आयत को झुटलाते होंगे।
نیز یہ بھی تحریر فرمایا ہے کہ جناب امیر صفا و مروہ کے درمیان سے برآمد ہوں گے۔ ان کے ہاتھ میں حضرت سلیمان کی انگوٹھی اور حضرت موسیٰ کا عصا ہوگا۔ جب قیامت قریب ہوگی تو آپ عصا اور انگوٹھی سے ہر مومن و کافر کی پیشانی پر نشان لگائیں گے۔ مومن کی پیشانی پر ھذا مومن حقہ اور کافر کی پیشانی پر ھذا کافر حقہ تحریر ہو جائے گا۔ علامہ بغوی نے تحریر فرمایا ہے کہ دعوت الارض کا ظہور دوپہر کے وقت ہوگا، اور جب یہ دعوت الارض اپنا کام شروع کریں گے تو باب توبہ بند ہو جائے گا۔ اس وقت کسی کا ایمان لانا کارگر نہ ہوگا۔ کتاب مجمع البحرین میں روایت ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت علی علیہ السلام مسجد میں سو رہے تھے۔ اتنے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے فرمایا، اے علی، جب دنیا کا آخری زمانہ آئے گا تو خداوند عالم تمہیں برآمد کرے گا۔ اس وقت تم اپنے دشمنوں کی پیشانیوں پر نشان لگاؤ گے۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ علی دابت الجنہ ہیں، یعنی جنت میں چلنے پھرنے والے ہیں۔ ناظرین، بحار الانوار کے اردو ترجمے کی جلد 12 کے صفحہ نمبر 646 پر دعوت الارض سے متعلق 2 روایات بیان کی گئی ہیں۔ ان میں سے ایک روایت ہم نے ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے۔ دوسری روایت، جس کا سلسلہ سند محمد بن عباس سے لے کر ابو عبداللہ جدلی تک ہے، میں حضرت علی سے بیان ہوا ہے کہ حضرت نے فرمایا، انا دعوت الارض، یعنی میں ہی دعوت الارض ہوں، آگاہ ہو جاؤ کہ اس کے بعد طامۃ الکبریٰ ہے۔ ہم نے عرض کیا کہ یہ طامۃ الکبریٰ کیا ہے اے امیر المومنین؟ تو آپ نے فرمایا، دعوت الارض کا کوہ صفا کے پاس سے خروج، اور اس کے پاس سلیمان کی انگوٹھی اور موسیٰ کا عصا ہونا، اور وہ اس انگوٹھی کو ہر مومن کی پیشانی پر لگائیں گے تو اس پر نقش ابھرے گا کہ یہ حقیقتاً مومن ہے، اور کافر کی پیشانی پر لگائیں گے تو نقش ابھرے گا کہ یہ حقیقتاً کافر ہے۔ ناظرین معظم، اسی سلسلے میں اسی کتاب یعنی بحار الانوار کے اردو ترجمے کی جلد 12 کے صفحہ 647 پر ایک عجیب روایت ہے جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں۔ عمر بن ثابت نے جابر سے روایت کی، اور جابر کا بیان ہے کہ میں نے حضرت ابو جعفر محمد باقر علیہ السلام کو فرماتے سنا کہ آپ فرما رہے تھے، خدا کی قسم، امام قائم کی موت کے بعد ہم اہل بیت میں سے ایک شخص 309 سال تک حکومت کرے گا۔ میں نے عرض کیا کہ یہ کب ہوگا؟ تو فرمایا، امام قائم کی موت کے بعد ہوگا۔ میں نے عرض کیا کہ امام قائم ظہور کے بعد اس دنیا میں کتنے عرصے تک زندہ رہیں گے؟ آپ نے فرمایا، اپنے ظہور سے لے کر موت تک وہ 19 سال زندہ رہیں گے۔ تو میں نے کہا کہ ان کی موت کے بعد تو بڑا نقصان ہوگا۔ تو امام نے فرمایا، ہاں، 50 سال تک۔ پھر منتصر یعنی امام حسین علیہ السلام دنیا میں رجعت فرمائیں گے اور اپنا اور اپنے اصحاب کے خون کا انتقام لیں گے، دشمنوں کو قتل کریں گے اور قید کریں گے، یہاں تک کہ لوگ کہنے لگیں گے کہ اگر یہ ذریت انبیاء میں سے ہوتے تو ہرگز اس قدر قتل نہ کرتے، اور ان کے خلاف کالے اور گورے متحد ہو جائیں گے اور ان پر یہ یلغار کر دیں گے۔ پھر وہ خانہ کعبہ میں پناہ لے لیں گے، سخت مصائب کا سامنا ہوگا۔ اسی دوران امام حسین علیہ السلام شہید ہو جائیں گے، تو ان کے قتل کے بعد صفاح یعنی امیر المومنین علیہ السلام غضبناک ہو کر خروج فرمائیں گے اور ہمارے تمام دشمنوں کو قتل کر ڈالیں گے۔ اے جابر، کیا تمہیں معلوم ہے کہ وہ منتصر اور صفاح کون ہیں؟ منتصر سے مراد امام حسین علیہ السلام اور صفاح سے مراد حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں۔ ناظرین، اسی کتاب یعنی بحار الانوار میں صفحہ 648 پر امام محمد باقر علیہ السلام سے ہی ایک اور روایت ہے، جس میں انہوں نے جناب امیر المومنین کا ارشاد بیان فرمایا ہے کہ جس میں انہوں نے فرمایا کہ مجھے 6 چیزیں عطا کی گئی ہیں: علم منایا و بلایا اور وسایا اور فصل الخطاب، اور میں صاحب قرات ہوں اور دولت الدول ہوں، میں صاحب عصا و میسم ہوں، اور میں وہ دعوت الارض ہوں جو لوگوں سے گفتگو کرے گا۔ جی تو ناظرین، ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اسی طرح کی علمی اور تحقیقی ویڈیوز حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز مسلسل ملتی رہیں۔
اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے قریبی حلقوں میں شیئر کرنا مت بھولیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ السلام علیکم۔